बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि मुझे सुनने वाले, मुझे देखने वाले और इंशाल्लाह आगे समझने भी लगेंगे। मुझे आज का ये शेयरिंग जो मैं आपसे करने जा रही हूँ उसमें आप मेरा साथ भी देंगे और मुझे समझने की कोशिश भी करेंगे। मैं अपनी इंट्रोडक्शन अगर दूँ, जैसा कि आप जानते हैं हमारा ताल्लुक़ बन चुका है, हम चले आ रहे हैं KPSI कैडेट स्कूल एंड कॉलेज निश्त कैंपस में बीइंग प्रिंसिपल मैं अपनी सर्विसेज जो हैं वो कंटिन्यू रखे हुए हूँ। लेकिन आज मैंने थोड़ी सी मुख्तलिफ सी चीज़ आपसे शेयर करनी है, वो ये कि मुझे स्पेसिफ़िकली KPSI कैडेट स्कूल एंड कॉलेज को लेकर नहीं, मैंने एजुकेशन को लेकर कुछ चीज़ें आपसे शेयर करनी है। बल्कि ये एक सिलसिला मैंने शुरू करना है जिसमें मैं ये चाहती हूँ, मेरा एक मिशन है और वो मेरा मिशन है रियल एजुकेशन। मेरा एक मिशन है एक एजुकेशनल सोसाइटी प्रमोट करना जो कि बायॉन्ड है इन बाउंड्रीज से, जिसमें सिर्फ कोई बुक्स से रिलेटेड, करिकुलम से रिलेटेड एजुकेशन नहीं है। एजुकेशन इटसेल्फ क्या है, हमने उसको उसकी रूट से लेकर चलना है, जिसको मैं स्टार्ट करूँगी बट बहुत अर्ली चाइल्डहुड से, प्री क्लासेस से ऑनवर्ड स्टेप वाइज चलेंगे। और जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे एजुकेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से भी 12 ईयर की एज तक हमारी एक अच्छी खासी एजुकेशन जो है वो अपने उस स्टेज पर आ चुकी होती है जिसको हम एक तकमील का अमल कहते हैं, और इसका बेशतर हिस्सा हमारे घर से बिलोंग करता है। इवन दो कि मैं एक इंस्टीट्यूट को रन कर रही हूँ, मैं स्पेसिफिकली उस एरिया को, उसके क्राइटेरिया को, उसके करिकुलम को प्रमोट कर रही हूँ, लेकिन यहाँ हमने बात ओवरऑल सोसाइटी की करनी है, मुझे सबको लेकर चलना है। ये रिफॉर्म का जो एक सिलसिला है वो KPSI के अंदर से निकलेगा और इंशाल्लाह मुझे सुनने वाले, मुझे समझने वाले जो मेरे साथ चलेंगे वो इसमें काफ़िले में शामिल होते चले जाएंगे। तो शुरू करते हैं हम आज की उन बेसिक चीज़ों से जहाँ से हम अपना स्टार्ट लेंगे, और वो है बिहेवियर एजुकेशन। वो बच्चा जो अपने घर में, जिस घर में पैदा हुआ, अपने पेरेंट्स के साथ उसने वक्त गुजारा और फिर वो साल इस उम्र में आया कि उसको अब किसी स्कूल में जाना है, वो टाइम एक बिहेवियर कंस्ट्रक्शन का टाइम है। आम एक नॉर्मल लोग ये समझते हैं, कतई नज़र इससे कि वो तालीम याफ्ता हैं या गैर तालीम याफ्ता, वो ये समझते हैं कि तालीम का सिलसिला शुरू स्कूल जाने के बाद होना है। नो, नेवर, ऐसा नहीं है। इसीलिए मैं कह रही हूँ कि आज मेरे इस मिशन में मेरे स्टूडेंट्स या मेरे लिसनर्स स्टूडेंट्स नहीं हैं, मेरे लिए आप सब मेरे साथ हैं, पेरेंट्स भी हैं, टीचर्स भी हैं, बहन भाई, रिलेटिव्स, बच्चे, व्हाट्सोएवर, जो भी मुझे सुन रहे हैं, जिनका इतना सा भी कोई इंटरेस्ट एजुकेशन में है, मैं उन्हें कहूँगी प्लीज़ वो मुझे सुने और मुझे ज्वाइन करें, मुझे ओपिनियन भी दें, ताकि हम इस सिलसिले को, हमारा जो मिशन है उसको पूरा करने की तरफ लेके चलें। तो एजुकेशन आज मेरे इस सेशन से, जो आज पहला इंट्रोडक्टरी सेशन है, उसमें स्टार्ट होने जा रही है, स्टार्ट फ्रॉम एट होम। बच्चे के वो अर्ली ईयर्स जो उसके घर में स्पेंड होते हैं और जिसकी मुकम्मल एक जो टीचिंग रोल है उसके पेरेंट्स प्ले करते हैं, और ख़ास तौर पर मदर, माँ, और वो सोसाइटी जो माँ उसको क्रिएट करके देती है। वो जॉइंट फैमिली है, वो सेपरेट रह रहे हैं, वो एक आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट दे रही हैं, वो पढ़ी लिखी हैं, वो अनपढ़ हैं, कतई नज़र इससे वो एनवायरनमेंट जो अपने कल्चर में रहते हुए, बीइंग मुस्लिम, अपने एक रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से भी वो स्टार्ट करती हैं। वो हमें बेस करता है कि हमारा बच्चा स्कूल में जाने की उम्र में जब आया है तो वो घर से क्या लेकर आया है। आपने इसे बड़े गौर से सुनना है और इस पर अपने जो क्वेश्चन है और पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं वो कलेक्ट भी करने हैं, जो हम इंशाल्लाह शेयर करेंगे। और मैं चाहूँगी कि वो आप मुझे वो क्वेश्चन करें, आप मुझे पूछें, ताकि हमारा ये जो मिशन है ना ये एक्टिव हो उन लेवल्स पर जो रियलिटी बेस्ड हैं, और हम उनको बात भी करेंगे और उनको सॉल्व भी करेंगे। बच्चे को माँ ने पहली दफ़ा कैसे बुलाया, जब उसने पहली दफ़ा तंग किया तो माँ ने रिएक्ट कैसे किया,
جب اس نے پہلی ڈیمانڈ اپنے بابا سے کی تو بابا نے کیسے پورا کیا. وہ پہلا میسج جو بچے کو بابا نے دے کے بھیجا کسی کے لیے, اس نے اس پر کیا رسپونڈ کیا, یہ سب ٹیچنگ میتھالوجی میں آ رہے ہیں. کیونکہ اللہ نے جس نظام قدرت میں ایجوکیشن کو ہمیں دے دیا ہے, یہ اس کا سٹارٹ ہے. اب آپ نے ان چیزوں کو غور کرنا ہے, اور یہ بڑا ہیلپ فل ان لوگوں کے لیے ہے جن کے بچے بھی چھوٹے ہیں اور وہ ان کو اس طرف لے کر جا رہے ہیں کہ انشاءاللہ آنے والے سالوں میں ان کے بچے اسکول میں ہوں گے. ایجوکیشن سٹارٹ ہو جاتی ہے. ایک چھوٹی سی, یہ کوئی ایجوکیشن ریلیٹڈ تو نہیں ہے, لیکن آپ کو ایک مثال اس لیے بھی دوں گی کہ کامن پرسن جس کا کوئی تعلق ہی نہیں دور دور تک ایجوکیشن سے, جس نے کوئی فارمل ایجوکیشن لی ہی نہیں, جس نے کتابیں کبھی پکڑی ہی نہیں, تو میں اس کو ایک مثال دیتی ہوں. ایجوکیشن یہ بھی ہے کہ بچے کو فادر کھانا کھاتے ڈائننگ ٹیبل پہ, پڑھتے ہوئے, پلے گراؤنڈ میں, مارکیٹ جاتے کہتے ہیں بیٹے جھوٹ نہیں بولنا, بیٹے جھوٹ نہیں بولنا, جھوٹ بولنا بری بات ہے, ہمارے اللہ نے منع کیا ہے. یہ اچھی بات ہے, ہم قرآن کا حوالہ دینا, اللہ کا ذکر کرنا اچھی بات ہے, لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ ہم سیکھتے وہ ہیں جو ہم کرتا دیکھتے ہیں, اور خاص طور پہ ان لوگوں کو جو ہمیں سکھا رہے ہیں. جھوٹ نہیں بولنا, ماما کہہ رہی ہیں جھوٹ نہیں بولنا, بابا کہہ رہے ہیں جھوٹ نہیں بولنا. بابا ٹی وی لاؤنج میں بیٹھے کچھ پلے دیکھ رہے ہیں, کوئی نیوز سن رہے ہیں, اور نوک ہوتی ہے, بیل ہوتی ہے, اور بابا کے کوئی فرینڈ آتے ہیں. بابا بچے کو بلاتے ہیں اور اس کو کہتے ہیں بیٹے دیکھو باہر کون ہے, اگر فلاں انکل ہوں, انکل جمیل, انکل اکرم, وٹ ایور سو جو بھی نام ہے وہ ہوں, تو ان کو کہہ دینا میں گھر نہیں ہوں. آپ نے پوائنٹ نوٹ کرنا ہے. بچے کو کہہ رہے ہیں کہ اس کو کہہ دینا کہ میں گھر نہیں ہوں. بچے نے باہر گیا, گیٹ کھولا اور ان کو کہا انکل میرے بابا کہہ رہے ہیں کہ وہ گھر نہیں ہے. آپ نے اس سے کیا سیکھا؟ آپ اپنے بچے کو کہہ رہے ہیں کہ سچ بولو, اور پریکٹیکلی مطلب بائیو کیمسٹری فزکس میں جو آپ سلیبس پڑھاتے ہیں, جب اسے پریکٹیکلی پرفارم کرنے کے لیے لیبارٹریز میں جاتے ہیں تو انہی ایسڈس کو ملا کر گیس پروڈیوس کرتے ہیں, تو تبھی تو بچے کو سمجھ آتی ہے ہاؤ اٹ میکس, کیسے یہ سارا سسٹم ہوا اور کیسے یہ چیزیں بنی ہیں. تو یہی جو آپ کہہ رہے تھے سچ بولو سچ بولو سچ بولو, تو آپ نے بچے کو پریکٹیکلی کیا سکھایا ہے کہ یہ سچ بولو کہ میں اندر ہوں, اور باہر جا کے کو جھوٹ ہے, اور وہ بچہ اپنی سادگی میں کہہ رہا ہے کہ میرے بابا ہی کہہ رہے ہیں کہ وہ گھر میں نہیں ہے. دس از دا پوائنٹ. یہ بہت نان ریلیونٹ سا, بہت ادنا سی ایک میں نے مثال دی ہے, لیکن اس لیے اس لیول کی مثال سے شروع کی ہے تاکہ میرے سننے والے جس بھی کلاس سے بلانگ کرتے ہیں وہ میری لاجکس, میری روٹس کو سمجھیں کہ میں نے کہاں سے ایجوکیشن کو لے کر چلنا ہے. کہ ایجوکیشن کے ذمہ دار صرف ٹیچرز, صرف پرنسپلز, صرف ادارے, صرف کریکولم, کتابیں, پبلشرز, انوائرمنٹ بلڈنگ نہیں. ایجوکیشن وہ ریالٹی بیسڈ فیکٹر پر بیٹھی ہوئی ہے جو ہم پرفارم کرتے ہیں, جو گھر میں پرفارم ہو رہا ہے, جو سوسائٹی میں پرفارم ہو رہا ہے. ہمیں بہت الرٹ ہونا ہے, ماما بابا کو بہت الرٹ ہونا ہے, بہن بھائیوں کو بہت الرٹ ہونا ہے. ہمارا ایک جو کمیونٹی ہے جس میں ہم لائف اسپینڈ کرتے ہیں وہ بہت میٹر کرتی ہے. آپ نے پڑھے لکھے ان پڑھ دیکھے ہوں گے, اور ان پڑھ بہت پڑھے لکھے بیہیویئر میں دیکھے ہوں گے. دس از دا ڈفرنس بٹوین دا ریئل ایجوکیشن اینڈ ایجوکیشن. تھینک یو ویری مچ.